अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज जुमेरात की सुबह आप सबको जुमा रात मुबारक हो। जुमा नहीं है, जुमेरात है, जुमा भी आ जाएगा। बहरहाल, हम नए चैनल हरमीत सिंह स्पीक से आप सबसे मुखातिब हैं। सबसे पहले बात करेंगे, ट्रम्प के सदर बनने से इसराइल की उम्मीदें बढ़ गई हैं। ट्रम्प इसराइली नवाजी का माजी क्या रहा, उस पर भी बताएंगे। नेतन्याहू के घर के बाहर इसराइलियों का मुजाहरा, इराकी मज़ाहमत का हीफा पर ड्रोन हमला, शुमाली इसराइल और बेन गोरियन एयरपोर्ट पर हिजबुल्लाह ने रॉकेट बरसा दिए, मिस्र और तुर्की का अक़वाम मुत्तहिदा से बड़ा मुतालबा। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप अपने चैनल को, ये आपका चैनल है और आप इसको सपोर्ट कर रहे हैं। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ और आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत होती है। उसकी वजह ये है कि हमने काम करना है और एक साथ काम करना है, और इस आवाज़ को आप सब हम आवाज़ हो कि हमने आगे तक पहुंचाना है, तमाम तर दुनिया तक। सबसे पहले बात करेंगे इजरायली न्यूज़, नेशनल न्यूज़ के मुताबिक लेबनान से इसराइल पर रॉकेट और मिसाइल हमले जारी हैं। बेन गोरियन एयरपोर्ट को निशाना बनाया गया है, जबकि एक रॉकेट लगने से एक कार की तबाही की खबर भी इसराइली मीडिया ने दी है। अपर गलीली में सायरन सुनाई दे रहे हैं। शुमाली गोलान के एरिया में भी एक हादसे और धमाकों की इतलात हैं। इसी तरह करियात शमूना, मेटोला, तेलहाय, वेस्टर्न गलीली में खतरे के सायरन बजने लगे हैं। इसी तरह गजा के बॉर्डर पर मिसाइल हमलों की इतलात सामने आई है। ये खबरें हम कोशिश करते हैं कि इसराइल के अखबारों को कोट करके आपके सामने रखें। हमारी कोशिश होती है हिजबुल्लाह की और मज़ाहमत की बहुत सारी खबरें होती हैं, लेकिन उसको इस वक्त कवर करना कोशिश करते हैं कि ज़रा इसको भी कवर करें और दिखाएं कि भाई सब रियलिटी क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोग रियल खबर आप तक पहुंचाने की कोशिश नहीं करते हैं। जज्बाती बातें हमें नहीं आती और जज्बात के भौर में हम आपको नहीं रखना चाहते हैं। हमारे मुसलमान भाई जो हैं जज्बाती बहुत जल्दी हो जाते हैं, लेकिन ये जज्बातों का वक्त अब ख़त्म हो गया है। जिस तरीके से हमने देखा कि गजा की लड़ाई लड़ी गई है, जिस बगैर जज्बात के, एक जज्बा होना चाहिए, लेकिन जज्बात में आकर हम बहुत गलत फैसले करते हैं। आपने गजा की लड़ाई को देखा होगा, जज्बा वही है अपने लड़ने के साथ, अपनी जमीन के साथ, लेकिन जज्बात में आकर कोई फैसला नहीं किया। आपने देखा होगा लोग इस किस्म के थंबनेल बनाते हैं, आज इसराइल तबाह हो गया, आज इतने रॉकेट बरसाए। ये सब झूठ ढकोसला होता है, हकीकत कुछ और होती है, और मैं सामने हकीकत ही लाने की कोशिश करता हूं। मुझे पता है कि झूठ के पाँव नहीं होते और झूठ जल्दी ठुस हो जाता है। जो हकीकत बात है आप तक पहुंचाना, और इस वक्त इसमें कोई शक नहीं, जो मैं बात कर रहा हूं बहुत चीजें जो हैं वो इसराइल के लिए बेहतर नहीं है। आप इशारा समझ जाओ। अलमियादीन न्यूज़ के मुताबिक इराक की मज़ाहमत ने हीफा पर ड्रोन हमले किए, जबकि इसराइली मीडिया ने हीफा में खतरे के अलार्म सुनाई देने की इतलात है। अब दोनों खबरें आप खुद कंपेयर करो। जाहिर बात है, एक कह रहा है कि सन्नाटा है, सायरन बज रहे हैं, दूसरा कहता है हमला हुआ है, और वाकई हमला हुआ है। इराक का ये मुसलसल चौथा पांचवा हमला है जो वो कल से और आज से कर रहा है। कल भी मैंने आपको खबर दी थी और आज भी मैं आपको खबर दे रहा हूँ अलमियादीन को कोट करके कि इसराइली मीडिया कह रहा है सायरन बज रहे, अलमियादीन कह रहे हैं उसने टारगेट को अचीव किया है। ये बहुत बड़ी बात होती है, अचीव करना। इसी तरह लेबनानी न्यूज़ चैनल अलमियादीन के मुताबिक मज़ाहमत ने गजा की पट्टी में एक और इसराइली जासूस ड्रोन को कब्जे में अपने ले लिया है। गजा जबालिया कैंप में इस वक्त झड़पें बड़ी तेज हैं। दोनों तरफ बड़ी शदीद किस्म की फायरिंग हो रही है, दोनों तरफ आग के गोले बरस रहे हैं। बड़ी बात है कि मज़ाहमत अभी भी वहां पर एक्टिव है। तो एक तरफ तो ये सिचुएशन है। दूसरे ने आपको बताते चले कि मिस्र और तुर्की ने इसराइल पर असलहे की पाबंदी के लिए अक़वाम मुत्तहिदा से बड़ा मुतालबा किया है। मिस्र इसराइल पर हथियारों की पाबंदी के लिए अक़वाम मुत्तहिदा में तुर्की के मुतालबे में शामिल हो गया है। मिस्र तुर्की की क़यादत में एक करारदाद में शामिल हो गया और इसे दर्जनों ममालिक की हिमायत हासिल है, जिसने अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दिया है कि वो इसराइल को हथियारों की फराहमी रोक दे। वज़ारत ख़ारजा के एक बयान में कहा गया कि मिस्र ने इसराइल पर बैनुल-अक़वामी कानून और बैनुल-अक़वामी इंसानी क़वानीन को मुसलसल खिलाफ वर्जियों को रोकने के लिए दबाव डालने की बैनुल-अक़वामी कोशिशों के एक हिस्से के तौर पर इस कॉल में शमूलियत इख्तियार कर ली। चलो, ये तो खबर है और उन्होंने आंखें काली करनी होती हैं तुर्किश अवाम की, मिस्र की अवाम की, लेकिन हकीकत यह है कि
یہ اپنی یہ روک دے نا، یہ جو اسلحہ ترکی دے رہا ہے، اسرائیل کی جو کمپنیاں ہیں وہاں پہ کام کرتی وہ روک لینا اچھی بات نہیں ہوگی۔ مصر جو ہے وہ بارڈر لائنز کو کھانے کے لیے کھول دے، غزہ کے معصوموں کو پانی دینے کے لیے کھول دے تو بڑی بات نہیں ہوگی۔ یا مصر جو رات کی تاریکی میں جس طریقے سے کہتا ہے کہ سب سے پہلے گولی میرے سینے پر لگے گی ورنہ نہیں لگے گی، ایسے کیا نا، ایسے کیا، اس میں کوئی جھوٹ کی بات نہیں ہے۔ جب ایران نے حملہ کیا تو مصر نے اپنے آپ کو ایکٹیو کیا، اپنے میزائلوں کو، اور ایران کے میزائل گرانے کی بھرپور کوشش کی۔ تو اس ڈھکوسلا بازی کی ضرورت نہیں ہوتی، سمپل از دیٹ۔ تو یہ نہیں ضرورت ہوتی ساری چیزوں کی، لوگوں کو مت بنائے کہ بھئی سب ایسے ہوگا، ایسے کریں گے، یہ کریں گے۔ آپ نے دیکھا کل میں نے خبر دی تھی، مجھے دکھ ہوا، تکلیف ہوئی کہ بھئی صاحب آپ کیا کر رہے ہیں؟ ایک طرف غزہ میں ظلم زیادتی، دوسری جانب آپ دیکھیں کہ وہ ہیلوین جو وہ ڈراونے سے جو لوگ چہرے بن جاتے ہیں، وہ آپ نے دیکھا کہ سعودی عرب میں ایک ویک سے لوگ چڑیلے بن گئے ہیں، کوئی جو ہے کسی نے منہ اپنا بگاڑا ہوا ہے، کسی نے جو ہے اپنے سے بھوت بنایا، کسی نے پریت بنایا، بھوت پریتوں کا یہ میلہ آپ نے دیکھا۔ منافق ہیں، یہی میں کہوں گا، یہ ورڈ کافی ہے ان کے لیے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے جب زیادہ بولیں گے تو۔ ٹرمپ کی جیت پر لبنانی اور فلسطینی عوام میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ ٹرمپ کے پچھلے دور حکومت میں افغانستان، شام، مشرق وسطی سے امریکی فوج کا واپس بلایا گیا۔ ٹرمپ نے کوئی بڑی جنگ نہیں چھیڑی، لیکن فلسطین کاز کو شدید دھچکا انہوں نے پہنچایا۔ ٹرمپ کے دور میں امریکہ نے مقبوضہ بیت المقدس کو اسرائیلی دارالحکومت تسلیم کیا، گولان کی پہاڑی اور ویسٹ بینک میں غیر قانونی یہودی بستیوں پر جو ہے اسرائیلی خود مختاری تسلیم کی۔ ڈیل آف دی سینچری کے تحت متحدہ عرب امارات جو ہے، بحرین و دیگر اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کروائے۔ ٹرمپ نے اسرائیلی ایما پر ایران کے جنرل قاسم سلیمانی کو بھی شہید کرایا۔ ایران کے ساتھ جوہری معاہدے میں یک طرفہ طور پر ٹرمپ نے جو ہے اس کو ختم کیا۔ پولنگ ڈے پر ٹرمپ نے ایک مرتبہ پھر یہ کہا کہ ایران کو کسی صورت جوہری ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ٹرمپ کے صیونی داماد جیرڈ کشنر کا ڈیل آف دی سینچری کے معاہدے میں اہم کردار تھا۔ کشنر نے حال ہی میں غزہ میں تمام فلسطینیوں کو بے دخل کرنے کا مشورہ دیا تھا۔ دوسری طرف نتنیاہو نے صدر ٹرمپ کے انتخابات کو ویلکم کرتے ہوئے انہیں کامیابی پر مبارکباد دی۔ اور اسی طرح آپ کو بتاتے چلے کہ ٹرمپ کے دوبارہ منتخب ہونے سے غزہ اور فلسطینیوں کی بے دخلی اور ایران سے امریکہ کے براہ راست تصادم کا خطرہ بڑھ گیا ہے، جبکہ اسلامی ممالک کے اسرائیل کے ساتھ معمول کے تعلقات میں پیش رفت کا امکان پھر پیدا ہو گیا ہے۔ نتنیاہو کے گھر جو ہے باہر اسرائیلیوں نے مظاہرہ شروع کیا ہے اور بڑی تعداد میں لوگ گھروں سے باہر نکلے، احتجاج کر رہے ہیں، آپ استعفیٰ دے دو، آپ نے بہت تباہی مچا دی ہے۔ بھائی صاحب، یوگولینڈ کے حوالے سے میں نے کل بھی خبر دی تھی کہ وزیر دفاع کو ایک ایسے وقت میں آپ راستے سے ہٹا دیتے ہیں کہ جب جنگ کے بادل جو ہے وہ منڈلاتے ہوں، اور آپ وزیر دفاع کو، یہ وزیر دفاع خواجہ آصف جیسا وزیر دفاع نہیں ہوتا جو کٹ پتلی ہوتا ہے، کیونکہ اس سے صرف سائن لیے جاتے ہیں، فیصلے کوئی اور کرتا ہے۔ وہاں کا وزیر دفاع طاقتور ہوتا ہے۔ تو یوگولینڈ کو ہٹانے کے بعد عوام سڑکوں پر آئی گئی ہے اور عوام کہہ رہی کہ آپ نے یہ غلط کیا ہے اس ٹائم میں، اور وہ کہتے ہیں کہ آپ نے ہمارے جو اس وقت یرغمالی ہیں ان میں سے سنگل کامیابی آپ نے حاصل نہیں کی ہے۔ تو یہ بہت بڑا مجمع ہے، ہزاروں کی تعداد میں اس وقت جو ہے اسرائیلی میڈیا بھی اس کو کور کر۔ اب تک لیے اتنے، بہت سارا خیال ہے کہ بہت شکریہ۔